अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। सैलाब की तबाहकारियाँ भी चल रही हैं, लेकिन इसके साथ साथ सैलाब में बहुत सारी सियासत भी हो रही है। बहुत सारे जो टूटे हुए रिश्ते हैं इनको जोड़ने की कोशिश की जा रही है, बहुत सारी साजिशों को आगे ले जाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन माजी की तरह नाम ये है कि अवाम के लिए सब कुछ हम कर रहे हैं। आज मरीम नवाज़ जिस प्रोटोकॉल के साथ मुल्तान एयरपोर्ट से गई हैं, तोसा और डीजी खान, वो वज़ीर आला से भी बड़ा प्रोटोकॉल। किसने दिया ये प्रोटोकॉल? क्यों उनको ये प्रोटोकॉल दिया गया? बिहाइंड द सीन क्या बात चल रही है? और आज शहबाज शरीफ ने चारों वज़राए आला को बुलाया है वज़ीर आज़म हाउस में, सर्विसेज चीफ़ को भी वहाँ पर बुलाया है, अपनी इत्तेहादी जमातों को भी बुलाया। तो बड़ा सवाल ये है कि क्या चौधरी परवेज़ इलाही वहाँ पर जाएंगे? और अगर वहाँ पर जाते हैं तो जनरल बाजवा से क्या उनकी कोई अलहदा 2, 4, 5 मिनट की सिटिंग होगी? ये वहाँ पर अगर परवेज़ इलाही साहब जाते हैं तो क्या इमरान खान साहब की इजाज़त लेके जाते हैं, या बतौर वज़ीर आला अपना इस्तेहकाक इस्तेमाल करते हैं कि मुझे दावत बतौर वज़ीर आला आई और मुझे जाना था वहाँ पर? सारे ये सवालात हैं। इसका ताल्लुक़ पाकिस्तान की सियासत से है। दूसरी लड़ाई अदालतों में है। आज फ़ैसला होगा कि क्या इमरान खान टेलीथॉन में शिरकत कर सकते हैं या नहीं। शिरकत से मुराद ये है कि शिरकत तो होगी, लेकिन क्या वो लाइव चैनल्स को दिखाने की इजाज़त होगी? रात जो नवाज़ शरीफ को जो दिखाया है पाकिस्तान टेलीविज़न ने, एक ऐसा शख्स जिसके पास फंडामेंटल राइट्स भी नहीं थे, उसके बाद बहुत सारे वकला जिनसे मेरी बात हुई है, उनका ये कहना है कि इमरान खान का केस बहुत मजबूत हो गया और टेलीथॉन टीवी पर बराह रास्त दिखाने की इजाज़त हाई कोर्ट देगी। बल्कि ऑर्डर ऐसा आ सकता है कि जो पेमरा ने पाबंदी लगाई है उनकी बराह रास्त तकरीरों पर, उस पाबंदी का ही ख़ात्मा हो जाए। बहुत ये इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। लेकिन सबसे अहम जो बात है वो है वज़ीर आज़म हाउस में जो गुफ्तगू होने जा रही है। आज इत्तेहादी जमातों का बेसिकली ये कहा गया कि कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुला रही है हुकूमत। अब अगर आप सिर्फ पूरी काबीना का इजलास ही बुला लें तो अमली तौर पर तो सारी जमातें आ गईं। सिर्फ 2 जमातें बाहर हैं, एक मुस्लिम लीग काफ और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मुस्लिम लीग काफ की भी जो ऑफिशियल जो इस वक्त हैसियत है, जिसमें चौधरी शुजात उसके सदर हैं और चौधरी सालक उसके एमएनए, तो वो वज़ीर हैं तारिक बशीर चीमा के साथ। तो बेसिकली तो सिर्फ पीटीआई जो है वो इस हुकूमत से बाहर है। तो नाम दिया गया कुल जमाती कॉन्फ्रेंस का, दर हकीकत बुलाया अपनी काबीना को वज़ीर आज़म हाउस में। लेकिन इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सर्विसेज चीफ को भी हम बुला रहे हैं। अब सर्विसेज चीफ आ जाएंगे, लेकिन फिर उसको मज़ीद आगे ले जाने के लिए ये कहा कि चारों वज़राए आला को भी दावत दी गई है। अब महमूद खान और चौधरी परवेज़ इलाही, ये 2 वज़राए आला हैं, ये जो इस वक्त इस जो मरकज़ में जो इत्तेहाद है उसका हिस्सा नहीं है। परवेज़ इलाही साहब क्या जाएंगे? महमूद खान साहब क्या जाएंगे? और अगर परवेज़ इलाही साहब जाते हैं तो क्या उन्होंने इमरान खान से ये डिस्कस किया? राब्ते में तो हैं वो, इमरान खान साहब के साथ परवेज़ इलाही साहब राब्ते में हैं, मोनस इलाही साहब भी राब्ते में हैं, डेली बेसिस पर उनके राब्ते होते हैं। अब तगड़ी एफआईआर्स भी दर्ज की गई हैं राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़। अभी तक सर्च वारंट नहीं लिए गए जाती उमरा में जाने के या उनको गिरफ्तार करने के। बनी गाला के सर्च वारंट जारी हो गए हैं। अब बतौर वज़ीर आला वहाँ पर अगर जाते हैं वज़ीर आज़म हाउस में, वज़ीर आज़म हाउस में वज़ीर आज़म से इंटरेक्शन तहरीक इंसाफ नहीं कर रही, केपीके के वज़ीर आला नहीं कर रहे वहाँ पर, क्योंकि सर्विसेज चीफ भी हैं। तो परवेज़ इलाही साहब बहुत अरसे से ये कोशिश कर रहे हैं कि वो पीटीआई और जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है उसके बीच में एक ब्रिज बन जाएं। तो इस अपॉर्चुनिटी को परवेज़ इलाही साहब यूज़ करेंगे, एक बड़ा सवाल है। वहाँ पर उनकी बात होगी, बड़ा सवाल है। कुछ लोग ये कहते हैं कि परवेज़ इलाही साहब बड़ी जहानत से आगे बढ़ रहे हैं और शायद विकेट के दोनों तरफ भी हो सकता है वो खेल रहे हों, कि अगर किसी वजह से इमरान खान के साथ उनका मामला बिगड़े तो नून लीग के एमपीएस उनकी मदद को, उनकी हुकूमत को बचाने के लिए तैयार हों। ये जो मैंने पहले आपसे बात कही है, मरीम नवाज़ का इतना बड़ा प्रोटोकॉल मुल्तान एयरपोर्ट पर, यह समझ से बालातर है। जो एहतसाब अदालत से कन्विक्ट हो, जो अभी इलेक्शन भी लड़ने की अहल ना हो, उसको इतना बड़ा प्रोटोकॉल, ये वज़ीर आला जैसा प्रोटोकॉल था। और फिर वो वफाक के सारे फंड्स जो हैं
ان کو یوٹیلائز کر کے مبینہ طور پر جو راشن، اس کے اوپر مریم نواز کی تصاویر، اس کے اوپر شہباز شریف کی، نواز شریف کی تصاویر، وہ لے کے جا رہی ہیں توسا بانٹنے کے لیے لوگوں میں، سیلاب کے نام پر سیاست ہو رہی ہے، اور اس کو پنجاب حکومت اتنا بڑا پروٹوکول دے دے، یہ ایک بات جو ہے یہ لوگوں کے ذہنوں میں کھٹک رہی ہے، یہ بڑے سوال اٹھا رہی ہے کہ یہ جو بات ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں، ابھی کوئی اس بات کا ایویڈنس نہیں ہے، ابھی تک بونس الہی اور پرویز الہی صاحب ساتھ ہیں عمران خان صاحب کے، اور ہر چیز سے ایک دوسرے سے مل کر بات کر رہے ہیں، اور یہ بھی عام طور پر یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ اگر وہ آج جاتے ہیں وزیراعظم ہاؤس میں اور وہاں پر باجوہ صاحب بھی ہیں، تو وہاں پر اگر ان کی باجوہ صاحب سے ملاقات ہوتی ہے تو وہ بیسیکلی یہ ایک ان کی کوششوں کا حصہ ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کو نزدیک لایا جائے۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ شہباز صاحب سے بھی ملیں گے تو باجوہ صاحب سے بھی ملیں گے، تو اس وقت حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے جو بیچ میں تال میل ہے، وہ اس کے اثرات اگر چودھری پرویز الہی صاحب پر گر جائیں تو پرویز الہی صاحب کیا پھر اس سسٹم کا حصہ بن جائیں گے؟ یہ بڑے کروشل سوال ہیں، اس کو ظاہر ہے عمران خان صاحب بھی واچ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور ماضی میں ان کے ساتھ بہت دھوکہ ہوا ہے، ان کے ساتھ بہت فراڈ ہوا ہے، ان کو یہ کہا جاتا رہا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بالکل سب معاملہ ٹھیک ہے، سب ختم ہو جائے گا، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ان سے کہا گیا کہ آپ وزیراعظم ہاؤس سے چلے جائیں، اور اس کے بعد ان کے ساتھیوں پر جو تشدد ہوا، وہاں پر جو پرچے درج کیے گئے، 25 مئی کو جو کچھ ہوا، اور ابھی تک جو عمران خان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، وہ عمران خان کے ساتھی یہ کہتے ہیں کہ اس سے بڑا دھوکہ ابھی کپتان کو نہیں ہوا، جبکہ ہمارے دوست پروفیسر غنی جاوید یہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی وہ لوگ جو دھوکہ دے رہے تھے خان صاحب کو، پلینٹس یہ بتاتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور مارچ میں، آنے والے سال میں مارچ، اپریل یا فیبروری میں پھر ان کو ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے جو ان کے توقع سے ذرا ہٹ کے ہو، یعنی بڑا دھوکہ۔ اب یہ پاکستان کی سیاست یہاں پر اس وقت میں آپ کو بتاؤں، سازش، اپنے مفادات اور لوگوں کا نام، سٹیک ہولڈرز کا نام، یہ بیچارے جو ڈوبے ہوئے مرے ہوئے لوگ ہیں پانی میں، ان کے نام پر سیاست ہو رہی ہے، ان کے نام کو بیچا جا رہا ہے، اور اب یہ سیاست یہاں پر اپنے عروج پر ہے۔ آج ٹیلی تھون کریں گے خان صاحب، لیکن یہ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں جو میں نے آپ سے کہا، یہ بہت ہی امپورٹنٹ سٹیپس ہیں، یہ کس طرف اس ملک کی سیاست کو لے کے جائیں گے، یہ بہت اہم ہوگا۔ پنجاب میں پرویز الہی، چودھری پرویز الہی کا کنڈکٹ بہت ہی پی ٹی آئی کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ میں مریم کے ابھی ایک بات میں آپ کو بتا دوں، یہ جو اتنا زیادہ جو وی آئی پی موومنٹ ہو رہی ہے، تصویریں کھنچ رہی ہیں، ٹیلی ویژن پر کوریج آ رہی ہے، آدھے جو ریسورسز ہیں وہ سارے ان وی آئی پیز کے پاس ہیں جو صرف وہاں پہ جا کے تصویریں کھنچوا رہے ہیں، اور حکمران جو ہیں شہباز صاحب تو جہاں پر جاتے ہیں لوگ احتجاج کرتے ہیں، یہ لوگوں کو مارتے ہیں، ان کے خلاف پرچے درج کرتے ہیں اور متاثرین کو جیل میں ڈالتے ہیں۔ سندھ میں انہوں نے خواتین تک پر کے خلاف پرچے درج کیے۔ ایک عجیب ماحول ہے۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحمت کرے۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔